बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा, जो ख़ुद को सबसे बड़ा स्कॉलर कहते थे, उनकी मुश्किलात बढ़ती चली जा रही हैं। अब उनका 7 दिन का जिस्मानी रिमांड मिल गया है FIA को, फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी को। मामला है तौहीन मज़हब का, तौहीन रिसालत का। इससे पहले खबर ये आई थी कि उनको प्रोटेक्टिव कस्टडी में जिस तरह लिया गया है, मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डर के ज़रिए उनको पकड़ा गया। उनकी एक वीडियो जब गर्दिश करने लगी, उस पर उन्होंने वजाहतें भी दी, लेकिन लगता है कि उस पर बहुत देर हो गई। अब इस सारे मामले पर उलमा भी तकसीम नज़र आ रहे हैं, मुख्तलिफ राय नज़र आ रही है। वो लोग जो सख्त मुखालिफ रहे हैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के, या इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा जिनके सख्त मुखालिफ रहे हैं, वो भी अब मुख्तलिफ राय का इंजीनियर मिर्ज़ा के हवाले से इजहार कर रहे हैं। लेकिन इस सब के बावजूद उनकी अब मुश्किलात कम नहीं हो रही। इसकी क्या वजह हो सकती है? क्यों? एक तरफ इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा कहते थे कि मेरे सबसे ज़्यादा फॉलोअर्स हैं, और ये बात करते थे बड़े बड़े उलमा, उनको लोग इतना नहीं सुनते। यानी उनका मयार स्कॉलर होने का, या ऑथेंटिक होने का, या नॉलेजेबल होने का, कुछ भी आप कहें, वो ये था कि कितने लोग मुझे सुन रहे हैं। और जितने लोग उनको सुनते थे या उनके फॉलोअर्स थे 30 लाख से ज़्यादा, तो उन्होंने वाहिद मेयार ये रखा हुआ था, उनकी गुफ्तगू से यही अंदाज़ा होता है कि मेरे सबसे ज़्यादा फॉलोअर्स हैं, या मुझे लोग इतने सुनते हैं, मेरे करोड़ों शागिर्द हैं, वो ये कहते होते थे। बहुत से केस उनके ऊपर बनते रहे, यानी पहले भी गिरफ्तार हुए, दरख्वास्तें भी गईं, लेकिन कुछ नहीं हुआ था। कभी गिरफ्तार होते थे, रिहा हो जाते थे, कोई दरख्वास्त जाती थी, कहीं मुनाजरा होता था, लोग एहतजाज करते थे, मामला रफा दफा हो जाता था। लेकिन इस दफ़ा बात बहुत गंभीर नज़र आ रही है। अब जब केस चलेगा अदालत में, फिर पता लगेगा कि क्या होता है। मामला ये है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से गुफ्तगू करते हुए इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने कहा कि ईसाई बरादरी में या इस क्रिश्चियनिटी में, उनके यहाँ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से ये कहा जाता है, कहीं कहा जी ये समझा जाता है, कभी कहा का कभी समझा का। वो कहते हैं जी मैंने ये नहीं कहा था, वो नहीं कहा था। बहरहाल इन अल्फाज का उन्होंने कहा जी मैंने तो चुनाव नहीं किया था। तो दोनों ही उनके अल्फाज मिलते हैं, कहीं वजाहत में उन्होंने समझा कहा, कहीं कहा जी कहा कह दिया। जबकि फिर ईसाई स्कॉलर्स कहते हैं जी हमारे यहाँ ऐसा कुछ नहीं, हमने कभी नहीं कहा। तो एक ऐसी बात कर दी कि जो क़यामत के करीब हम देखते हैं कि जो अब अल्फाज का चुनाव बड़ा मोहतात करना चाहिए, क्योंकि ये मज़हब और दीन और ख़ास तौर पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हस्ती, ये बड़ा नाजुक मामला है। अदब, बहुत अदब का लिहाज रखना है, अदब से बात करनी है, मोहतात होकर। क्योंकि यहाँ तो सहाबा के लिए हुक्म था कि आवाज़ भी ऊंची नहीं होनी चाहिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। तो बहरहाल जी वो ये कि जहाँ इमाम मेहदी का जिक्र होता है, सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम का जिक्र होता है, तो उसमें उनके मुकाबिल एक किरदार, एक विलन, एक बद किरदार का जिक्र आता है। तो उससे उन्होंने जोड़ा कि जी वो तो इस तरह से समझते हैं नबी आखिरुज़्ज़मा खातिमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। अब उन्होंने कह दिया जी हम नहीं समझते, तो हमारे हवाले से इस तरह इन्होंने बात की है, फलां है। अब इस पर वो क्लिप वायरल हुआ, वो केस बन गया कि आपने ये किस तरह से कह दिया कि जी वो उनके यहाँ ये कॉन्सेप्ट है, फिर भी हमें इजाज़त है कि आप उनके यहाँ शादी कर सकते हैं, ये कर सकते हैं, जबकि उनका तो मज़हब या उनकी सोच वही सब बारे में, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में इस तरह की है। तो इससे फिर मामला बहुत बढ़ गया, वजाहत भी नाकाफ़ी नज़र आई, क्योंकि इस तरह के मामलात में पहले भी कभी वजाहत करते हैं, कुछ करते हैं। असल जो बात हुई है ना जी, अब ये 7 दिन का जिस्मानी रिमांड, उसमें तफ्तीश, बात सामने आएगी, फिर देखते हैं कि FIA क्या कहता है, अदालत में क्या केस चलता है, वो सब अपनी जगह अदालत में देखा जाएगा, क्या हुआ क्या नहीं हुआ, तौहीन रिसालत, तौहीन मज़हब के हवाले से क्या है क्या नहीं। क्योंकि इसमें अब ये कहा जा रहा है कि जी उन्होंने खुद से नहीं कहा, उन्होंने तो किसी को कोट किया कि जी फ़लाँ कहता है, फ़लाँ कहता है। लेकिन एक मजहबी स्कॉलर होते हुए अल्फाज का चुनाव तो मोहतात होना चाहिए था, आप ऐसे धड़ल्ले से करते। अब असल मसला ये हुआ एहतियात का दामन छोड़ना और तसलसल से बुजुर्गान दीन के बारे में, लोगों के बारे में इस तरह बात करना जिनके हवाले से लोग बहुत ज़्यादा हसास हैं, इज़्ज़त एहतराम रखते हैं। मैं आपसे अर्ज़ करूँ कि ऐसे अल्फाज जो आप किसी के वालिद वालदा के बारे में बोलेंगे ना, तो वो बुरा बनाएगा, वो कहेगा कि मेरी वालदा को, मेरे वालिद को इस तरह कह दिया है, छोकरा कह दिया, या लौंडा लपाड़ा कह दिया, या कुछ इस तरह का लफ्ज़ कह दिया। इस तरह के अल्फाज अगर आप बुजुर्गान दीन के बारे में करेंगे और लोगों के बारे में करेंगे जिनसे लोग अकीदत, मोहब्बत, एहतराम रखते हैं, हमें तो ये हुक्म है कि तुम दूसरे लोगों के झूठे खुदाओं को भी बुरा ना कहो।
کہ وہ غلط ہیں، لیکن آپ نے ان کے خداؤں کو برا نہیں کہنا، ورنہ تمہارے سچے رب کے بارے میں وہ کوئی اس طرح کی بات نہ کرے تو ان کو اکسانا نہیں ہے۔ تو عزت، احترام اور مباحثہ بھی کرنا ہے، بات بھی کرنی ہے تو ادب کو ملوث خاطر رکھنا ہے، اور چاہے جائے کہ کائنات کی سب سے عظیم ہستی کے بارے میں اور دیگر بزرگان دین کے بارے میں، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کے بارے میں، صحابہ کے بارے میں عجیب و غریب گفتگو کہیں انبیاء کے حوالے سے کہا گیا، اور چاہے مفتی حنیف قریشی ہوں، دیگر علماء ہوں، جس میں مفتی طارق محمود، وہ اس پر تنقید کرتے رہے، جا کے مناظرے کی بات کرتے رہے۔ اب مفتی طارق مسعود صاحب جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جی یہ اس طرح سے ڈائریکٹ توہین نہیں بنتی، اور اگر مفتی حنیف قریشی کی بات کریں وہ کہتے ہیں جی وہ بات الگ رہی، تفتیش میں دیکھیں کیا ہے کیا نہیں، لیکن جو یہ پہلے کر چکے ہیں اس کا کیا ہوگا، جو گفتگو یہ پہلے کر دی انہوں نے۔ تو اب کیس تو لگتا ہے کہ اتنی آسانی سالو نہیں ہوگا، کیونکہ چاہے میں نے کہا کہ کچھ علماء میں اختلاف ہے، لیکن بعض بہت سخت الفاظ کا استعمال کر رہے ہیں کہ جی یہ بہت ہو گیا، ہم پہلے درخواستیں دیتے رہے، کئی درخواستیں پینڈنگ تھیں، اب جا کر ایکشن لیا گیا، پہلے کیوں نہیں کیا۔ اس میں تمام مسالک کے لوگ اس میں آپ سے عرض کر رہا ہوں شامل ہیں۔ اسی طرح شام علی ظہیر ہوں، علامہ شام علی ظہیر، وہ دیکھ لیں، وہ بھی اس پر بات کر رہے ہیں۔ تو سب مسالک یا علماء دین وہ ان پر تنقید کرتے رہے کہ بس کر دو بس کر دو۔ اب نہ اکیڈمی رہی، نہ وہ یوٹیوب اور سوشل میڈیا یا فیس بک چینل رہا، اب جان کا خطرہ الگ ہے، جیل الگ ہے، تفتیش الگ ہے، اور اب سمجھ نہیں آ رہی کہ کس طرح کیس کو آگے بڑھائیں گے۔ اچھا اس دفعہ بھی کیس آگے چلتا ہے، اور میں نے آپ کو بتایا کہ بہت سخت موقف آ رہا ہے بعض علماء کا اس بارے میں کہ جی ان کو چھوڑنا نہیں چاہیے، چھوڑنا نہیں چاہیے، اگرچہ اختلاف رائے ہوگا کہ جی یہ کیس نہیں بنتا تو کوئی اور کیس بنتا ہے، مگر وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ توہین کے مرتکب مسلسل ہو رہے تھے، لوگوں کو کچھ سمجھ نہیں رہے تھے، بار بار ان کو کہا جا رہا تھا۔ یہ بات تو واضح ہے، مولانا طارق جمیل ہوں وہ ان سے خوش نہیں تھے۔ یعنی کوئی بھی عالم دین آپ دیکھ لیجئے، جتنے بھی آپ کے سامنے ہوں گے، کوئی ایک بھی ایسا نہیں ملے گا جو ان کے بارے میں اچھی رائے دے رہا ہو۔ نوجوانوں میں ضرور پذیر آئی تھی جی سن لیتے ہیں، یہ جی دین کی باتیں کرتے ہیں، اچھی باتیں کرتے ہیں، لیکن جہاں جہاں انہوں نے اس طرح سے ادب سے گری ہوئی بات کی وہاں پر علماء نے شدید اعتراض کیا۔ پھر مختلف مسالک کے حوالے سے کتابوں کے بارے میں اختلافی باتیں لے کر آنا جو علماء میں رہتی ہیں، اس سے لوگوں نے یہ سوال کیا کہ بتائیں انجینئر مرزا کو سن کر کیا آپ کا کوئی رجحان، محبت بڑھتی ہے یا شکوک و شبہات بڑھتے ہیں کہ اچھا فلاں نے ایسے کر دیا، فلاں میں یہ لکھا ہے، فلاں کتاب میں اس طرح لکھا ہے، ڈھونڈ کے وہ باتیں لانا جس سے لوگوں کے ذہنوں میں عجیب و غریب سوال اٹھتے ہیں کہ اچھا یہ ہے وہ ہے۔ جو حسن ہے، جو ایسی باتیں ہیں جن میں اختلاف نہیں ہے، اس کو اس طرح سے پیش نہ کرنا۔ تو یہ سوال وہ کرتے تھے کہ جی بتا دیں صاف صاف کہ اس کے بعد آپ کے ذہن میں کیا آتا ہے، کہ آپ کی زیادہ تبدیلی محسوس کرتے ہیں اچھائی کی طرف یا دین کی طرف، یا کہیں ذہنوں میں کنفیوژن بڑھ جاتی ہے۔ تو اس طرح کی باتیں وہ کرتے رہتے تھے۔ تو بہرحال اب یہ کیس لگتا ہے کہ ابھی تو چلے گا لمبا عرصہ، نہ تو ضمانت ہوتی نظر آ رہی ہے جلدی، نہ یہ کیس کوئی بہت جلد ختم ہوتا نظر آ رہا ہے، اور اگر اس کیس میں کوئی فرض کیجئے ان کو کوئی ریلیف ملتا بھی ہے تو اور بہت سی درخواستیں موجود ہیں اور بہت سے مقدمات ہیں، اور لگتا یہ ہے کہ اب یہ ماضی والا قصہ نہیں ہے، ان کی مشکلات بھی بڑھ رہی ہیں، ان کے لیے مسائل بھی بڑھ رہے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے، کیا کس طرح بیرون ملک ان کو بھیج دیا جاتا ہے، جیسے ہی کوئی کیس میں ان کو ریلیف ملنے کی طرف چیزیں جاتی ہیں تو اس کے بعد یا پاکستان میں کس طرح ان کو سیکیور کیا جائے گا، ابھی کیس کس طرح چلے گا، دوسرے کیسز کا کیا ہوگا، یہ سب دیکھنا ہوگا، کیونکہ بعض لوگوں کا موقف بہت زیادہ سخت ہوتا چلا جا رہا ہے۔ اگرچہ کچھ لوگ جو ماضی میں ان پر شدید تنقید کرتے رہے ہیں، انہوں نے بھی مجھے فون کر کے کہا کہ جی وہ دیکھیں وہ پرانی باتیں اپنی جگہ ٹھیک ہے، لیکن یہ والا جو معاملہ ہے اس میں کچھ چیزوں کو دیکھنا پڑے گا، یہ کرنا پڑے گا، وہ کرنا پڑے گا۔ مگر بات یہ ہے کہ معاملہ بہت حساس ہو چکا ہے، اب اس سے آسانی سے یہ نکل نہیں پائیں گے۔ اللہ حافظ۔